अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सूरह हूद मक्की है। इसकी 123 आयत है और 10 रुकू है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वालैहि वसल्लम ने फरमाया, हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक हदीस में है, प्यारे नबी से अर्ज़ किया कि क्या बात है, आप तो बूढ़े हो गए हैं। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि मुझे सूरह हूद ने बूढ़ा कर दिया है। शुरू अल्लाह के नाम से जो बहुत मेहरबान निहायत रहम वाला है। अलिफ लाम रा, ये एक किताब ऐसी है कि इसकी आयतें मुहकम की गई हैं, फिर साफ साफ बयान की गई हैं एक हकीम बाखबर की तरफ से, यानी अपने अक़वाल में, यानी इसका सिलसिला टूटता नहीं है और जारी और सारी रहता है। हकीम के अक़वाल हैं, इसलिए इसकी तरफ से नाजिल करदा बातें हिकमत से खाली नहीं होती, और वो ख़बीर भी हैं, यानी तमाम मामलात और इनके अंजाम से बाखबर हैं। इसलिए इसकी बातों पर अमल करने से ही इंसान बुरे अंजाम से बच सकता है। हमारे रब्बुल आलमीन आयत नंबर सूरह हूद की 2 में फरमाते हैं, अल्लाह तअबुदु इल्लल्लाह इन्ननी लकुम मिन्हु नज़ीरुन व बशीर। ये अल्लाह के सिवा किसी की इबादत मत करो, ये कि अल्लाह के सिवा किसी की इबादत मत करो, मैं तुमको अल्लाह की तरफ से डराने वाला और बशारत देने वाला हूँ। और ये कि तुम आयत नंबर 3 में है, ये कि तुम लोग अपने गुनाह अपने रब से माफ़ करवाओ, फिर इसी की तरफ मुतवज्जह हो जाओ, वो तुमको वक़्त मुकर्रर तक अच्छा सामानी ज़िंदगी देगा और हर ज़्यादा अमल करने वालों को ज़्यादा सवाब देगा। और अगर तुम लोग एरास करते रहे तो मुझको तुम्हारे लिए एक बड़े दिन के अज़ाब का अंदेशा है। सामानी दुनिया जो है, जिसको कुरान ने आम तौर पर धोखे का सामान कहा है, यहाँ इस सूरत में हुस्न का सामान भी कहा गया है, यानी हुस्न का सामान भी करार दिया है। इसका मतलब ये हुआ कि जो आखिरत से गाफिल होकर मताई दुनिया से इस्तिफादा करेगा, इसके लिए ये मता गुरूर है, धोखा है, क्योंकि इसके बाद इसे बुरे अंजाम से दो चार होना पड़ेगा। और जो आखिरत की तैयारी के साथ साथ इससे फ़ायदे उठाएगा, आखिरत को भी याद रखेगा, अल्लाह का खौफ भी इसके दिल पे तारी होगा, तो इसके लिए चंद रोज़ा सामान्य ज़िंदगी मताए हुस्न भी है, क्योंकि इसने इसे अल्लाह के अहकाम के मुताबिक इस्तेमाल किया। बड़े दिन से, यानी एक तो बड़ा दिन जो है कब्र की रात है, और रात दिन है, और एक महशर। तो अल्लाह ताला फरमाते हैं कि फिर उसका इंतज़ार करें। आयत नंबर 4 में है, इलल्लाहि मरजुकुम व हुवा अला कुल्लि शैइन कदीर। तुमको अल्लाह ही के पास जाना है और वो हर शय पर पूरी कुदरत रखता है। आयत नंबर 5 में अल्लाह ताला फरमाते हैं, याद रखो वो लोग अपने सीनों को दोहरा किए देते हैं ताकि अपनी बातें इस अल्लाह से छुपा सकें। सुन रखो, जिस वक़्त वो अपने कपड़े लपेटते हैं तब भी वो इनकी छुपी और खुली बातों को जानता है। बिल यकीनन वो दिलों के अंदर की बातें भी जानता है। ये इन मुसलमानों के बारे में नाजिल हुई जो ग़ल्बे हया की वजह से क़ज़ाए हाजत और बीवी से हम बिस्तरी के वक़्त बरहना होना भी पसंद नहीं करते थे। अल्लाह ताला हमें, बस वो यही सोचते थे कि अल्लाह ताला हमें देख रहा है, इसलिए इस मौके पर वो शर्मगाह छुपाने के लिए अपने सीनों को दोहरा कर लेते थे। अल्लाह ताला ने फरमाया, रात के अंधेरे में जब वो अपने बिस्तर अपने आप को कपड़ों में ढांप लेते थे, इस वक्त भी वो इनको देखता है और इनकी छुपी और इलानिया बातों को जानता है। मतलब ये कि शर्म हया का जज्बा अपनी जगह बहुत अच्छा है, लेकिन इसमें इतना गुलू अफराद भी सही नहीं है, इसलिए कि जिस ज़ात की खातिर वो ऐसा करते हैं, इससे तो फिर भी वो नहीं छुप सकते।
تو پھر اس طرح کی تکلف کا کیا فائدہ ہے؟ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں اس آیات میں. ہمارے رب العالمین آیت نمبر 6 میں فرماتے ہیں زمین میں چلنے پھرنے والے جتنے جاندار ہیں سب کی روزیاں اللہ کے ذمے ہیں، وہی ان کے رہنے سہنے کی جگہ کو جانتا ہے اور ان کے سونپ جانے کی جگہ کو بھی. سب کچھ واضح کتاب میں موجود ہیں. یعنی زمین پر چلنے والے ہر مخلوق، انسان ہو یا جن، چرند ہو، پرند ہو، چھوٹی ہو یا بڑی ہو، بحری ہو یا بری ہو، ہر ایک کو اسی کی ضرورت کے مطابق وہ اللہ تعالیٰ خوراک مہیا کرتا ہے. اور زمین میں چل پھر کر بھی جہاں بھی اس کے چلنے کی انتہا ہو، اس کا ٹھکانہ یعنی ماں باپ کے سینے میں ہوتے ہیں، پھر وہ منتقل ہو جاتے ہیں ماں کے پیٹ میں، اور پھر اسی طرح وہ اس دنیا میں آتے ہیں. انسان ہو یا حیوان جہاں بھی رہائش پذیر ہو، وہ جہاں بھی وفات پا جائے تو اللہ تعالیٰ کو ساری چیزوں کا پتہ ہے کہ کہاں یہ دفن ہوگا اور کہاں یہ پیدا ہوگا. اللہ تعالیٰ کو ہر ایک کی رزق کا اور ساری چیزوں کا علم ہے، اس لیے وہ ہر ایک کو روزی پہنچانے پر قادر ہے اور ذمہ دار ہے، اور وہ اپنی ذمہ داری اللہ تعالیٰ پورا کرتا ہے. انسان کو چاہیے کہ وہ حق کے بارے میں سوچے، باقی اللہ تعالیٰ اس کے ساتھ بہت اچھا ہی کرے گا. جب انسان کو جو کچھ پہنچے تو وہی ضرور کہیں کہ اللہ تعالیٰ ہمارے ساتھ بہتری کرنے والا ہے، اور اللہ تعالیٰ ہی انسانوں کی تدبیریں کرتا ہے. ہمارے رب العالمین آیت نمبر 7 میں فرماتے ہیں وَهُوَ الَّذِي خَلَقَ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضَ فِي سِتَّةِ أَيَّامٍ وَكَانَ عَرْشُهُ عَلَى الْمَاءِ لِيَبْلُوَكُمْ أَيُّكُمْ أَحْسَنُ عَمَلًا. اور اللہ ہی وہ ہے جس نے 6 دن میں آسمان اور زمین کو پیدا کیا، اور اس وقت اس کا عرش پانی پر تھا تاکہ وہ تمہیں آزمائے کہ تم میں اچھے عمل کرنے والا کون ہے. اور اگر آپ ان سے کہیں، آپ صلی اللہ علیہ وسلم ان سے کہیے کہ تم لوگ مرنے کے بعد دوبارہ اٹھائے جاؤ گے، تو کافر لوگ فوراً جواب دیں گے کہ یہ تو نراں صاف صاف جادو ہے. حدیث میں آتا ہے کہ اللہ تعالیٰ نے آسمان اور زمین کی تخلیق سے 50,000 قبل مخلوقات کی تقدیر لکھی، اور اس وقت اس کا عرش پانی پر تھا. آسمان اور زمین یوں ہی ابس بلا مقصد نہیں بنائے، بلکہ اس سے مقصود انسان اور جنوں کی آزمائش ہے کہ کون اچھے اعمال کرتا ہے اور کون اس اختیار کو غلط استعمال کرتے ہیں، کچھ اس اختیار کو اللہ کی راہ میں استعمال کرتے ہیں. اللہ تعالیٰ نے یہاں یہ نہیں فرمایا کہ کون زیادہ عمل کرتا ہے، بلکہ فرمایا کہ کون زیادہ اچھے عمل کرتا ہے، اس لیے کہ اچھا عمل وہ ہوتا ہے جو صرف رضا الہی کی خاطر ہو. دوسرا یہ کہ وہ سنت کے مطابق ہو، پیارے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقوں پہ ہو. ان 2 شرطوں میں سے ایک شرط بھی فوت ہو جائے گی تو وہ اچھا عمل نہیں رہے گا، پھر وہ چاہے کتنا بھی زیادہ ہو، اللہ کے ہاں اس کی کوئی حیثیت نہیں. ہمارے رب العالمین آیت نمبر 8 میں فرماتے ہیں اور اگر ہم ان سے عذاب کو گنی چنی مدت کے لیے پیچھے ڈالیں تو وہ ضرور پکار اٹھیں گے کہ عذاب کو کون سی چیز روکے ہوئے ہیں. سنو، جس دن وہ ان کے پاس آئے گا پھر ان سے ٹلنے والا نہیں، پھر تو جس کی ہنسی اڑا رہے تھے وہ انہیں گھیر لے گی. یعنی یہ لوگ مذاق کرتے تھے اور استہزاء میں مصروف ہوتے تھے، تو اللہ تعالیٰ ان کو سمجھاتے ہیں کہ اللہ کی طرف سے تحریر پر انسان کو غفلت میں مبتلا نہیں ہونا چاہیے. اگر اس کی گرفت کسی بھی وقت ہو گئی تو یہ پھر ایک جگہ سے دوسری جگہ نہیں ہو سکے گا اور نہ بھاگ سکے گا. ہمارے رب العالمین